बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सलमान अली शाह बुखारी रईस मार्केटिंग से यूट्यूब चैनल से आपके मुखातिब हैं। दोस्तों, आज जो मेरा सब्जेक्ट है हमारे जो वीलॉग का, वो ख़ास तौर पे वो है किराएदार के हवाले से, और वो भी पक्के किराएदार जो सारी ज़िंदगी किराए के मकान में रहते हैं और ना अपना घर ले पाते हैं, ना कोई प्लॉट ले पाते हैं। उसके बहुत सारे रीज़न्स हैं। उन रीज़नों को मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया है समझ के लिए, और जो लोग भी इसके अंदर फॉल करते हैं वो अपने आप अपना इम्प्रूवमेंट ख़ुद कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। तो उसमें सबसे पहले जो है ना, इंसान का अपना रिस्पॉन्सिबल एटीट्यूड होता है कि आपकी ज़िंदगी में आप जो है ना वक्त ज़ाया बहुत करते हैं, रिस्पॉन्सिबल एटीट्यूड आपका है नहीं, ज़िम्मेदारी का एहसास आपको है नहीं, और बहुत ज़्यादा बचकाना आपके घर के अंदर आपके ख़ुद के जो मामलात होते हैं उसकी वजह से आप सारी ज़िंदगी जो है ना वो पक्के किराएदार बन के रह जाते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ जो मैंने देखी है ना, वो है वो अपने जो एक्सपेंसेस होते हैं उसको कंट्रोल नहीं कर पाते। यानी उसके जो है ना, मतलब ये होता है ना, बजट बनाते हैं कि भाई मेरी सैलरी या मेरा जो भी आमदनी है वो ये है और मेरे एक्सपेंस ये हैं। एक बैलेंस शीट बनाते हैं, उसके हिसाब से लिख लिख के चलते हैं। तो वो ये नहीं करते, बस वो जो आ रहा है और बस वो खर्च हो रहा है, और वो सारी ज़िंदगी जो है ना वो किराए के मकान में ही अपनी ज़िंदगी गुजार देते हैं। और दूसरी चीज़ ये है, मैंने बताया आपको पहले भी, कि उनकी ज़िंदगी में आप प्लानिंग नहीं देखते। एक प्लान जो एक चीज़ चल रही होती है, एक टारगेट लेके चल रहा होता है कि मैंने किराए के मकान से बस छुटकारा, अपने बच्चों का भी दुख को दिलवाना और मैंने भी नहीं रहना। लेकिन उनकी कोई प्लानिंग ही नहीं होती इस हवाले से कि हमने किराए के मकान से हट के या प्लॉट लेना है या हमने घर लेना है। उसके अलावा जो बेसब्रे लोग होते हैं ना, उनके अंदर सब्र नहीं होता, वो भी सारी ज़िंदगी किराए के मकान में रहते हैं। यानी मिसाल के तौर पर मैं बेसब्रे की जो बात करी, वो एक तो शौकीन बहुत होते हैं खाने पीने के, उनके टेस्ट बड इतने डेवलप हो चुके होते हैं, और वो चाहे वो बच्चे हों उनके, वो ख़ुद भी हो, आधी आधी रात को जो है वो कभी पांडा को कॉल कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, बेटाइम खाने और आड़ी टेढ़ी चीज़ें रोड पे जो रखी हुई हैं, और वो गुजर रहे हैं वहाँ से, वहाँ गाड़ी रोकी या बाइक रोकी और वहाँ भाई चलो ये भी नहीं खाया था ये भी खाते हैं। तो बात ये है, अगर इसको आप कैलकुलेट करें ना इन चीज़ों को अपने पूरे महीने के अंदर कि हमने बाहर कितना खाया और बिला वजह खाया। कभी अक्सर ऐसा होता है रात को नींद नहीं आ रही है तो भूख लगेगी, तो भूख लगने के चक्कर में फिर वो रोज़ाना 2-4 दिन के बाद एक ख़र्चा करते हैं, और उस खर्चे को कैलकुलेट करें तो आपके प्लॉट की या घर की जो है ना वो किस्त बन जाती है भाई, समझे। अच्छा, उसके अलावा जो दूसरी चीज़ है ना, तो वो जो एक जॉब पर्सन होता है, जो अपना रूटीन में जो उसकी तनख्वाह आ रही होती है, तो वो भी सारी ज़िंदगी किराएदार ही रहता है। वो घर तो क्या प्लॉट का मालिक भी नहीं बनता। उसने बोला बस जो आ रहा है ना बस उस पर ही रहो, बस छोड़ो, कोई मेहनत नहीं करो। और दूसरी बात ये है, जिस तरह मैं जॉब वाली बात करी, उसके साथ साथ जो उनकी कोई अदर इनकम कोई नहीं होती, जिसकी अदर इनकम है, मिसाल के तौर पर जॉब भी है, उसके अलावा कुछ प्लानिंग वो कर रहा है कि इसके अलावा भी मेरी कोई अदर इनकम, कोई रिसोर्सेज हो। यहाँ से तो मुझे सिंपल एक आमदनी की एक तनख्वाह मुझे मिल रही है, लेकिन उसके अलावा भी मैं कुछ करूँ, कुछ एक्स्ट्रा करने के लिए आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलना पड़ता है। तो लोग जो ज़्यादातर अपने कंफर्ट जोन से निकलने के लिए रेडी नहीं है, बोलते हैं बस सही है ना, जो दाल रोटी मिल रही है यार चलता रहेगा। मेरे भाई बात ये, मेहनत करोगे तो अल्लाह ताला उसका फल भी आपको देगा। और जहाँ तक बात है अभी बात यह है कि एक बजट, जैसा मैंने पहले बताया, आपकी वो लोग भी ज़्यादातर सारी ज़िंदगी किराए पे रहते हैं जिनको अपनी अर्निंग का और प्लस अपनी एक्सपेंसेस का कंपैरिजन वो नहीं करते सारी ज़िंदगी। जैसे पैसे आ रहे हैं वैसे ही वो खर्च हो रहे हैं, इसमें कोई भी किसी किस्म का जो है ना वो कंट्रोल नहीं होता। और दूसरी बात यह है कि बाज़ लोग, वो भी जिसकी मैंने बात करी, वो भी सारी ज़िंदगी किराए पे रहते हैं। और दूसरी सबसे एक और भी क्लास होती है, वो ये है कि अपने आप को कुछ लोग ऐसे होते हैं चैलेंज नहीं देते कि मैंने जो है हर सूरत में किराए का मकान से निकल के या तो मैंने प्लॉट लेना है या मैंने घर लेना है। तो चैलेंजिंग सिचुएशन में आने से पहले अपने आप को जो है कंफर्ट जोन में रखते, बोलते हैं नहीं यार, मैंने उसकी ज़िंदगी में ना कोई टारगेट है ना कोई चैलेंज है, तो वो भी सारी ज़िंदगी किराए के मकान में ही रहते हैं। अच्छा, उसके अलावा जो दूसरे लोग हैं उसमें जो है ना वो उनका कोई, मैंने एक और क्लास जो है, वो हार्ड वर्कर नहीं होते। सही है, हार्ड वर्कर से मुराद ये है कि वो एक जगह टिक के काम नहीं करते। कभी यहाँ काम किया, फिर 3-4 महीने बाद कहीं और काम किया, फिर 6 महीने बाद कहीं और काम किया, तो इस तरह वो रीशफल होते रहते हैं। सही है, तो कभी आपने मेहनत कर ली, कभी बिल्कुल थक गए,
تو اس طرح وہ لوگ بھی ساری زندگی اپنے کرائے کے مکان میں ہی گزارا کرتے ہیں، اسی طرح زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، ایک اور کلاس بھی ہے جو اپنے گھر کے جو بھی معاملات ہوتے ہیں وہ سارے ادھار پہ چل رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ پرچون کا ہو، چاہے وہ دودھ والے کا ہو، چاہے وہ ناشتے والے کا ہو، وہ سارا انہوں نے وہ رجسٹر ہوتا ہے اس میں لکھوا رہا ہوتا ہے، اور لکھوانے کے بعد جب اس کی تنخواہ آتی ہے نا تو گھر پہ آنے سے پہلے بھاری مک جاتی ہے ساری تنخواہ، اور گھر میں پھر وہی مہینے کے بعد خالی ہاتھ، اور پھر وہی سائیکل چل رہا ہوتا ہے، یعنی ادھار کی زندگی۔ اب ادھار کی زندگی کے اندر اب ادھارے ہی چکاتے رہیں گے تو پلاٹ یا گھر تو ایک خواب ہی ساری زندگی ہوگا۔ بھائی میری بات یہ ہے کہ آپ نے تو اپنی زندگی جیسے تیسے گزار لی، لیکن آپ اپنی اولاد کے لیے تو سوچیں اس حوالے سے۔ یعنی ایک بڑا اچھا مقولہ ہے نا کہ آپ جو ہے نا اگر غریب خاندان میں، غریب گھر میں اگر آپ پیدا ہوئے تو اس میں آپ کا قصور نہیں ہے، لیکن آپ مرتے دم تک غریب ہی رہیں تو اس میں پھر آپ کا قصور ہے۔ آپ نے کوئی ایفرٹ نہیں کیا، آپ نے کوئی ایکسٹرا انکم کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کری اپنے بچوں کے لیے حوالے سے، صحیح ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور جب وہ دنیا سے وہ لوگ جاتے ہیں نا تو اپنے بچوں کے لیے کوئی چھوڑ کے نہیں جاتے، اور بعد میں پھر بچے رولتے بھی ہیں۔ اور دوسری بات، ایک اور کلاس بھی ہے، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو میں نے بتایا آپ کو پہلے بھی ذکر کیا، ان کا جو ہے نا ارسپانسبل ایٹیچیوڈ ہوتا ہے، فضول باتوں میں، یعنی محلے کے اندر وہ 4-5 گھنٹے 6 گھنٹے وہ گیدرنگز کے اندر فضول جو ہے نا وہ سیاست پہ تو گفتگو کرتے ہیں۔ اگر وہ 4-5-6 گھنٹے اگر کسی جو ہے نا اپنے جو کام کر رہے ہیں، ایکسٹرا کوئی پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہو، کسی بھی چیز پہ کام کر رہے ہو، تو وہاں سے آپ کی ارننگ سٹارٹ ہو جائے 4-5-6 گھنٹے کی، وہاں سے کچھ کر لیں، تو وہ بھی ان کا کوئی ایسے پلان نہیں ہوتا، مطلب دبا کے جو ہے نا پیٹ بھر کے فارغ لوگ، تو وہ بھی ساری زندگی جو ہے وہ کرائے کے مکان میں ہی رہتے ہیں، اور نہ انہیں کبھی اپنے گھر کی چھت نصیب ہوتی ہے، اور نہ تو گھر تو بہت بڑی بات ہے، ایک چھوٹا سا 80 گز کا 60 گز کا پلاٹ بھی نہیں لے پاتے۔ تو مقصد بتانے کا یہ ہے کہ اس چیز کو، ان پوائنٹس کو ہم سب کو نوٹ کرنا چاہیے، اور جو پوائنٹ جس پر فٹ اترتا ہے اس کو دیکھنا چاہیے، اپنی لازمی ارننگ کو بچائیں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں پہلے ہم اپنے گھر کے جو سارے اخراجات پورے کریں گے اور اس کے بعد جو بچے گا اس میں انویسٹمنٹ کریں گے، ساری زندگی ایسی زندگی جو گزار لیتے ہیں، جبکہ ایسا ہونا چاہیے کہ ہم پہلے جو کم سے کم انویسٹمنٹ میں کچھ ہو جائے اس میں ایڈجسٹ کریں، اپنے گھر کے اخراجات کو وہاں انویسٹمنٹ کریں، اور اس کے بعد اپنے اخراجات، اپنی نیڈز کو اس کے حساب سے ہی ٹیلر کریں، تو جب ہی آپ مطلب جو ہے کہ ایک سکسیسفل لائف گزار سکتے ہیں، چاہے وہ مکان لینا ہو، چاہے وہ پلاٹ لینا ہو۔ آج کل تو بہت ہی آپ کو پتہ ہے اکنامیکل پلاٹس بھی لے سکتے ہیں، اتھینٹک سوسائٹیز اب تو سامنے آ گئی ہیں، جس طرح پہلے بھی آپ کو ذکر ہوتا رہا۔ اس ٹائم جو اتھینٹک سوسائٹی ہے ان میں ایک باؤنڈری وال سوسائٹی کی، میں لفظ اس لیے کہہ رہا ہوں باؤنڈری وال، کہ جس کے پاس این او سیز پوری ہوں گی اس کی ایک نیڈ ہوتی ہے ایس بی سی اے کی کہ آپ نے باؤنڈری وال ماننی ہے، باؤنڈری وال ہوگی، ڈیولپمنٹ کا کام ہوگا تو آپ کو این او سی دی جائے گی، اور اس میں گلمور سٹی فٹ اترتا ہے۔ آپ جا کے سائٹ پہ دیکھیں یا ہماری ویڈیوز میں دیکھیں۔ اور جہاں تک گلمور سٹی کے سستے جو پلاٹ میں نے بتایا کہ وہ لوگ اگر تھوڑا سا اگر پیسے بچائیں، 80 گز کا پلاٹ ہے، اگر 333 روپے 340 روپے اگر روز کے گلک میں ڈالیں تو 10,000 روپے بنتے ہیں بھائی، اس کے اندر جو ہے نا آپ آرام سے ایک انسٹالمنٹ آپ 80 گز کی بھر سکتے ہیں۔ تو تھوڑا سا سیریس ہونا پڑے گا آپ کو، اور آپ کو اتھینٹک سوسائٹی میں گلمور سٹی کے اندر مین M9 موٹر وے کی پرائم لوکیشن پر اور جو ہے وہ آپ پلاٹ لے سکتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں ضرور ان پوائنٹس کو نوٹ ڈاؤن کریں، اگر آپ کو فٹ اترتی ہے وہ چیز اور آپ اس چیزوں میں انوالو ہیں تو اس سے پیچھے ہٹیں، اپنے بچوں کا سوچیں۔ بھائی آپ نے زندگی گزار لی ہے، لیکن اب بچوں کو تو اس طرح نہ چھوڑیں آپ، تو اس میں آپ سیریس ہو کے لازمی، ابھی پرائسز کم ہے جس طرح میں نے اپنی ویڈیو میں بتایا، تو اب مزید پرائسز جو ہے نا بہت مشکل ہے، اب نیچے جائیں تو اوپر ہی جائیں گی، تو ابھی بھی وقت ہے، سوچیں، غور کریں، اور جلدی آئیں۔ رئیس مارکیٹنگ، گلشن اقبال میں آفس ہے، ممتاز منزل، بہت مشہور اسٹاپ ہے، ڈنکن ڈونٹ فرسٹ فلور پہ آفس ہے، اور آ کے مجھ سے ملیں، میری ٹیم سے ملیں انشاءاللہ، اور دیکھیں گے آپ میرے مشورہ مانیں گے تو بہت زبردست آپ کو بینیفٹ ہونے والا ہے۔ ویڈیو دینے کا بہت شکریہ، اور سب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، اور آگے شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں ویڈیو کو۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔